72, फिर आगे प्रिंटिंग की जो रेजोल्यूशन है वो 300, यानी मिनिमम जो हमने लिखी है यहाँ 300 है। इससे क्या मुराद है? स्क्रीन रेजोल्यूशन से मुराद ये है कि जो इमेज आपका सिर्फ आपकी स्क्रीन के ऊपर अपीयर होना है, यानी जैसे वेबसाइट पे जाना है तो ऑब्वियसली वो सिर्फ स्क्रीन पे ही अपीयर होना है, जो भी उसको विजिट करेगा वो अपनी स्क्रीन के ऊपर ही उसको देखेगा। तो वहां 72 जो कि एक बहुत लो रेजोल्यूशन है वो बहुत काफी है, क्योंकि उस पर डिस्प्ले जो है बिल्कुल ठीक नजर आएगा स्क्रीन के ऊपर। उससे ज्यादा हमें वहां उसको बढ़ाने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर आपने अपने डिजाइन को प्रिंट में लेके जाना है, जैसे आपका प्रिंटिंग प्रेस से प्रिंट होना है किसी मैगजीन अखबार के लिए, किसी लेबल के लिए, किसी ब्रोशर के लिए, या पैनाफ्लेक्स की बड़ी होर्डिंग्स हमने देखी हैं कि हमें रोड साइड्स पे बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए नजर आते हैं, उनके लिए तो मिनिमम जो रेजोल्यूशन है वो 300 है। प्रिंटिंग के लिए मिनिमम रेजोल्यूशन जो है 300 रखेंगे ताकि हमारी क्वालिटी इफेक्ट ना हो। ऑब्वियसली उसमें साइज हमारा फाइल का बड़ा हो जाएगा, लेकिन वो साइज इतना बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि उस फाइल को ना तो हमने वेबसाइट पे अपलोड करना है, ना उसको किसी वेब व्यूअर ने देखना है, वो तो स्ट्रेट अवे प्रिंटिंग के लिए जाना है, प्रिंटिंग प्रोसेस के लिए। तो उसमें हमें क्वालिटी जो है वो बहुत मैटर करती है कि उसमें उसकी क्वालिटी जो है, उसकी रेजोल्यूशन जो है वो इफेक्ट ना हो। अगर आप रेजोल्यूशन कम रखेंगे तो फिर उसका ये हाल होगा, इस तरह की वो उसके अंदर जो है ब्लरनेस आ जाएगी। थोड़ा जूम आउट करते हैं उसको, मतलब उस तरीके से क्लियर तरीके से देखा नहीं जा सकेगा। तो उसको वहां उसकी क्वालिटी को सही रखने के लिए मिनिमम रेजोल्यूशन जो है 300, और पैनाफ्लेक्स की जो आपके रोड साइड बोर्ड्स होते हैं, बड़े बड़े होर्डिंग्स लगी हुई होती हैं, उनकी आउटपुट के लिए हम जिस यूनिट से, जिस प्रिंटर से हम उसकी जिस प्लॉटर वाले से हम उसका प्रिंट लेंगे, उनसे हम पहले से थोड़ा सा पूछ लेंगे कि आपके सॉफ्टवेयर के मुताबिक आपको क्या रेजोल्यूशन चाहिए, और अपने होर्डिंग का साइज जो है, बिलफर्ज हमने 100 फुट बाय 15 फुट की या 20 फुट की हमने एक होर्डिंग बनानी है, तो हम उनसे पूछ लेंगे पहले कि हमने 100 फुट बाय 15 फुट बाय 100 फुट की एक होर्डिंग बनानी है, तो उसमें हम अपने इमेज का साइज इंचेस में रखें या सेंटीमीटर्स में रखें और रेजोल्यूशन क्या रखें, तो वो अपने सॉफ्टवेयर के लिहाज से आपको बता देंगे। जैसे कुछ डिमांड करते हैं कि जी अगर आपने इंचेस में रखना है अपना पर फुट साइज, यानी 100 फुट का साइज जो है आप 100 इंचेस में उसकी बनाएंगे, इमेज बनाएंगे, और उसकी रेजोल्यूशन जो है वो 450 या 600 या जो भी वो डिमांड आपको दें उसके मुताबिक हम रख सकते हैं। इसकी डिटेल हमने लेसन नंबर 4 के अंदर कवर करनी है, इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहां सिर्फ ये बताना मकसूद था कि रेजोल्यूशन जो है स्क्रीन रेजोल्यूशन 72 जो स्क्रीन डिस्प्ले के लिए है, और प्रिंटिंग की रेजोल्यूशन 300 जो कि प्रिंट के लिए जाना है, ये मिनिमम है। इससे ऊपर अगर होर्डिंग के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं पैनाफ्लेक्स की होर्डिंग के लिए, तो वो हम उनसे पूछ लेंगे जो मिनिमम उसमें 300 है। ऑब्वियसली वो उससे ज्यादा डिमांड करेंगे ताकि आपके इमेज का जो साइज है, ज़ाहिर है हम 100 फुट का इमेज तो अपनी स्क्रीन पे नहीं बना सकते, इसलिए हम इंचेस में उसका साइज देंगे और उसको हम रेजोल्यूशन उसकी बढ़ा देंगे ताकि वो प्लॉटर से उसका प्रिंट आउट हमें मिले तो वो उसकी क्वालिटी ठीक हो। अब हमारे पास जो नंबर 6 जो है हमारा लेसन नंबर 3 के अंदर, वो कलर मोड है। कलर मोड डिवीजन क्या चीज है? CMYK और RGB। इसको समझने के लिए हम यहाँ चैनल्स में जाते हैं। ये मैं आपको बताऊं कि कंप्यूटर की स्क्रीन, आपकी टीवी की स्क्रीन जो आपको डिस्प्ले देती है, वो 3 कलर की लाइट्स के मिक्सचर से, एक मिक्स करने से वो एक स्क्रीन पे एक तस्वीर बनती है। आपकी पिक्चर ट्यूब के अंदर से पीछे से 3 किस्म की लाइट्स आती हैं जो आपकी स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले होती हैं, और उससे ये कलर्स हमें नजर आते हैं जो RGB यानी रेड, ग्रीन एंड ब्लू कलर्स के अंदर होते हैं। इसके जरिए से हमें स्क्रीन पे यहाँ कलर नजर आता है। जबकि हमारी फाइल जो प्रिंटिंग के लिए जाती है, ख्वाह वो होर्डिंग के लिए जाए पैनाफ्लेक्स के अंदर, ख्वाह वो प्रिंटिंग के लिए जाए प्रिंटिंग प्रेस के अंदर, तो वो CMYK यानी CMYK का मतलब है C से है सियान जो कलर है, एक M से मैजेंटा वो भी कलर है, Y से येलो वो भी कलर है, और K जो है वो ब्लैक के लिए होता है वो भी एक कलर है। इन 4 कलर्स के कॉम्बिनेशन से वो इमेज जो है हमें बना हुआ नजर आता है अपने प्रिंट के ऊपर, अपनी किसी होर्डिंग की हो प्रिंट हो पैनाफ्लेक्स का, या हमारा कोई लेबल हो, ब्रोशर हो, या कोई ऐसी मैगजीन वगैरह के अंदर इमेज हो, वो CMYK के अंदर प्रिंट होता है, सियान, मैजेंटा, येलो, ब्लैक के अंदर। इसको मैं दिखाने के लिए आपको यहाँ दिखाऊंगा कि देखिए कि RGB का मतलब है कि ये सारी लेयर्स अपीयर हुई हुई हैं। इसको हम यहाँ से इन लेयर्स को बंद करते हैं। अब हम देखें कि सिर्फ ब्लू हमारे सामने है, सिर्फ ब्लू की परसेंटेज जो है वो इस तरह से आएगी। आप देखें कि बिस्मिल्लाह जो है वो थोड़ी सी लाइट है, बाकी सब डार्क है।
اس کو ہم کلک کر کے گرین پہ جاتے ہیں تو اب دیکھیں کہ یہ گرین کی آ رہی ہے، یہ ابھی ریڈ کی آ رہی ہے، یعنی ریڈ کی پرسنٹیج اتنی ہے، یہاں کم ہے اور باقی بھی اسی طرح ہے. اور تینوں کو اگر دیکھیں گے تو تینوں کلرز مل کے پھر یہ کلر ہمیں بنائیں گے. اگر میں اس کے موڈ کو کنورٹ کر دوں RGB سے CMYK کلر کے اندر تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ CMYK کیا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں ابھی کلرز چینج ہو گئے. CMYK سارے جو آ رہے ہیں وہ ہمیں اس طرح نظر آ رہے ہیں. ہم ساروں کو بند کر کے کسی ایک کو اپیئر کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ بلیک کی پرسنٹیج یہ ہے، یلو کی پرسنٹیج یہ ہے، میجنٹا کی اس طرح ہے، سیان کی اس طرح ہے. اگر ان میں سے کسی دو کلرز کو ہم اوپن کریں گے تو آپ دیکھیں گے اس طریقے سے، اس کو میں نے بند کر دیا، اس کو میں نے ساتھ کھول لیا تو یہ اس طرح کا ہو گیا، کیونکہ دو کلرز کا میجنٹا اور یلو کا مکسچر ہے. بلیک کو ساتھ کر لیا تو اس طرح کا ہو گیا، سیان ساتھ کر لیا تو اس طرح ہو گیا، یلو بھی میں نے کر لیا تو چاروں آن ہو گئے. CMYK کے اندر ہمیں یہاں یہ نظر آ رہا ہے. کنٹرول Z کے ذریعے سے دوبارہ سے میں اپنے امیج کے موڈ کو RGB پہ کر دوں گا. تو یہ ہمارے دو کلر موڈز ہوتے ہیں جو ہم جب کوئی ڈیزائن بناتے ہیں تو پہلے سے ہی سوچ لیتے ہیں کہ اگر ہم نے پرنٹ کے لیے بنانا ہے یا اپنے ویب کے لیے بنانا ہے تو کون سا ہم نے موڈ استعمال کرنا ہے. موڈ کسی بھی وقت چینج ہو سکتا ہے، اس لیے اس کے بارے میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کی مزید تفصیل ہم لیسن نمبر 4 کے اندر ہی دیکھیں گے. فائل کمپریشن ہے ہماری آخری چیز لیسن نمبر 3 کی. فائل کمپریشن سے کیا مراد ہے؟ فائل کمپریشن سے مراد ہے کہ ہم جب PSD فائل بناتے ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس فائل کو کہاں یوز کرنا ہے تو کمپریشن موڈ اس لحاظ سے ہم رکھتے ہیں. اگر ہم نے ویب پہ اس فائل کو لے کے جانا ہے تو ہم JPEG، آپ کو بریکٹ میں کورس آؤٹ لائن کی اس کے اوپر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے پیپر کے اوپر کہ JPEG جو لکھا ہوا ہے JPEG فائل، اس کو ہم ویب کے لیے استعمال کرتے ہیں. TIFF فائل یا PNG فائل جو ہے ہماری، PNG یہاں نہیں لکھا ہوا لیکن TIFF فائل عموماً جو ہے وہ پرنٹنگ کے لیے ہم لے کے جاتے ہیں، پرنٹ کے لیے یوز ہوتی ہے، خواہ وہ پینافلیکس ہوڈنگ کے لیے ہو، خواہ وہ لیبل بروشر کے لیے، پرنٹنگ پریس میگزین وغیرہ کے لیے ہو، پرنٹنگ پریس کے ذریعے سے پرنٹ ہونی ہو تو اس کو ہم TIFF جو آپ کو TIFF لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اس موڈ میں ہم رکھتے ہیں. اس کے بعد GIF ہے، GIF موڈ. اس سے مراد یہ ہے کہ ہم اپنی کوئی ٹرانسپیرنٹ چیز ہم نے دینی ہو یا پھر کسی اینیمیشن کے اپلیکیشن کے اندر، جیسے اپنا ہمارا ویکٹر کا ایک اینیمیشن کا سافٹ ویئر ہے فلیش کے نام سے، اس کے اندر ہو تو ہم GIF فائل رکھتے ہیں کہ اینیمیٹڈ فائل کو چلاتی ہے یا ٹرانسپیرنسی جو ہے ہماری امیج کی وہ یوز کرتی ہے. جیسے ہم چاہیں کہ ہمارے اس لوگو کے پیچھے ہمارے ویب کا پیج کا بیک گراؤنڈ نظر آئے تو وہ، اور یہ عموماً صرف ویب کے لیے استعمال ہوتا ہے، پرنٹنگ کے اندر اس کی عموماً ضرورت نہیں پڑتی. TIFF موڈ جو ہے پرنٹنگ کے لیے، JPEG ویب کے لیے، اور GIF جو ہے وہ ٹرانسپیرنسی یا اینیمیشن کو شو کرنے کے لیے ہوتا ہے. یہاں ہم نے اپنے ڈیجیٹل امیجز اینڈ گرافکس کا لیسن نمبر 3 جو ہے اس میں سے ہم گو تھرو ہو گئے ہیں. مزید آگے تفصیل آئے گی، اس میں یہ ساری چیزیں دوبارہ سے کور ہوں گی. یہ جو ہم نے 3 لیسنز کر لیے، لیسن نمبر 1، 2 اینڈ 3. 2 اینڈ 3 جو ہے اس میں امپورٹنٹ تھا. 1 میں صرف ہم نے ایک گو تھرو اس میں سے ہوئے تھے جو چیزیں ہمیں پہلے سے جاننا ضروری ہیں، مختصر انٹروڈکشن تھا اس کے اندر. تو 2 اور 3 جو ہے ہمارا امپورٹنٹ ہے. 2 کے اندر ہم نے بیسک کمپوننٹس جو ہے ایڈوبی فوٹوشاپ کے وہ دیکھے ہیں، وہ اب ظاہر ہے اگلے لیسنز کے اندر ان میں سے دوبارہ سے پریکٹیکل کریں گے تو وہ ہمیں دوبارہ سے ریوائز ہو جائیں گے. لیکن یہ لیسن نمبر 3 جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ویکٹر کا کانسیپٹ آپ کو بتا دیا، بٹ میپ آپ کو بتا دیا. فائل سائز اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے لیکن ہمیں پتا ہے کہ فائل کا ایک سائز ہوتا ہے جو KBs MPs میں ہوتا ہے. ویب پہ جائیں گے تو وہ اس کو بہت غور سے دیکھنا ہے کہ وہ چھوٹا رہے. پرنٹ کے لیے وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. فائل فارمیٹس PSD فوٹوشاپ کا اپنا ہے. JPEG TIFF GIF BMP جو ہے ہمارے دوسرے موڈ ہیں، اس میں ہم فائل کو کنورٹ کرتے ہیں. ریزولوشن اسکرین کے لیے 72، پرنٹنگ کے لیے 300. کلر موڈ ڈویژن CMYK RGB آپ کو بتا دیا یہاں سے، CMYK پرنٹنگ کے لیے، RGB جو ہماری اسکرین کے لیے. فائل کمپریشن جو آپ کو بتا دیا کہ JPEG جو ہے ویب کے لیے، TIFF جو ہے پرنٹنگ کے لیے، GIF جو ہے ہماری ٹرانسپیرنٹ بیک گراؤنڈ کے لیے. ابھی آپ نے دیکھا کہ یہاں ہماری اسکرین کے اوپر زیادہ موومنٹ نہیں ہو رہی، صرف میرے بولنے کی آواز ہی آپ کو زیادہ آ رہی ہے. تو اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ وہ تھیوری کی وہ چیزیں تھیں کہ جو ہمیں جاننا ضروری ہیں. ابھی اگلے لیسنز کے اندر ہمارا زیادہ کام جو ہے وہ اسکرین کے اوپر ہوگا. اس کے لیے آپ کو پہلے سے بتا دوں کہ کورس آؤٹ لائن بھی آپ سامنے رکھیں، لکھنے کے لیے بھی کچھ رکھیں اور اسکرین پہ بھی دھیان رکھیں کیونکہ اب آگے جو ہمارا کام ہے زیادہ وہ اسکرین پہ آپ کو نظر آئے گا. لیسن نمبر 3 ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. اب ہم چلیں گے لیسن نمبر 4 کی طرف جو کریٹنگ دا کینوس کا لیسن ہے، جہاں سے ہمارا اصل میں پریکٹیکل جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے.